पंजाब में नई तारीख रकम मरियम नवाज सूबे की तारीख की पहली खातून वजीर आला मुंतखब। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों की उम्मीदवार मरियम नवाज ने 220 वोट हासिल किए। मरियम नवाज ने गवर्नर हाउस में बतौर वजीर आला ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर बलीउर रहमान ने मरियम नवाज से हल्फ लिया। तकरीब हल्फ बर्दारी में साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की शिरकत। इससे कबल सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने असेंबली की कार्रवाई का बॉयकॉट किया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के राना आफ्ताब भी वजीर आला के उम्मीदवार थे। मरियम नवाज हल्फ बर्दारी के बाद जज्बाती, वालिद से मुआनिका आबीदा हो गई। चचा से भी गले मिली। तकरीब के शुरका का सीटों पर खड़े होकर जज्बात का इजहार। मरियम नवाज का किसी से भी इंतकाम न लेने का ऐलान। नौमुंतखब वजीर आला मरियम नवाज ने असेंबली इजलास से खिताब में कहा, किसी से बदला नहीं लूंगी। कहती हैं मैं सबकी वजीर आला हूं। ऑपोजिशन के लिए भी दरवाजे खुले हैं। नौमुंतखब वजीर आला पंजाब ने बड़े मनसूबों का ऐलान कर दिया। असेंबली के अजलास से खिताब में मरियम नवाज बोली, कारोबार के फरोग के लिए बेहतरी लाएंगे, ताजरों की मदद करेंगे। रमजान में नए मॉडल के तहत राशन घरों तक पहुंचाया जाएगा। सस्ते रमजान बाजार भी लगाए जाएंगे। आज ही कीमतों पर काबू पाने के लिए मॉनिटरिंग शुरू कर रही हूं। स्कूलों की बेहतरी के लिए काम करेंगे। पंजाब में पहली एयर एम्बुलेंस लाएंगे। आज से अस्पताल की इमरजेंसी में मुफ्त अद्वियात दी जाएंगी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने फैसलाबाद के लिए बड़ा मंसूबा मुतारफ करवा दिया। शहर में मेट्रो बस चलाने का ऐलान। शहरियों की जानिब से ऐलान पर मुस्बत रद्द-ए-अमल। मेट्रो बस को फैसलाबाद की जरूरत करार दे दिया। आख रही है जो करा देगी तो चंगी गल नहीं, करा दे तो आवाम का फायदा सोचना चाहिए है। अगर तो फैसलाबाद में मेट्रो बनती है जैसा कि मरियम नवाज का बयान है, अगर इस पे अमल करती हैं तो हमारे स्टूडेंट्स के लिए तो बड़ा फायदेमंद होगा। महंगाई नूं थल्ले करेगी, हर काम करेगी इंशाअल्लाह ताला। ऐसे इंतजाम करेगी कि लोग देखेंगे। इंतखाबी नताइज पर शकूक को शुबहात खत्म करने की एक और कोशिश। तांदियावाला के NH97 में वोटों की आज दोबारा गिनती। रिटर्निंग अफसर ने तमाम उम्मीदवारों को खत लिख दिया। दोबारा गिनती गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल फैसलाबाद में सुबह 11 बजे होगी। नतीजे के मुताबिक आजाद उम्मीदवार सादुल्ला बलोच फातेह करार पाए थे। मोहसिन नकवी की जराइम से निपटने की कामयाब हिकमत अमली। पहली बार जराइम में 30% कमी हुई। पुलिस और अवाम में राबता बढ़ाने के लिए पुलिस खिदमत मराकज का जाल बिछाया। स्मार्ट पुलिस स्टेशन का क़याम मोहसिन नकवी का एक और सुनहरी कारनामा। अवामी तनाज़ात के फौरी हल के लिए पहली बार खुसूसी मराकज भी कायम किए। ज़राई मुल्क के गरीब किसानों की मुश्किलात में इजाफा। खाद्य कीमत आसमान पर। रही सही कसर मसनूई किल्लत ने निकाल दी। सरकारी कीमतों की बजाय 6000 रुपए फी बैग फरोख्त होने लगी। इंतजामिया और महकमा ज़राअत खाद डीलर माफिया के सामने बेबस दिखाई देने लगे। बारिशें न होने से गंदम की पैदावार में 10% से ज्यादा कमी का खदशा। वजारत फूड सिक्योरिटी का सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। जंग में महंगी खादों और बिजली की कीमतों से परेशान काश्तकार भी अब्र रहमत की दुआ करने लगे। मंडियों में फी मन गंदम 4550 रुपए तक पहुंच गई। चिन्योर में माह रमजान की आमद से पहले ही जरूरी अशिया और सब्जियों की कीमत में इजाफा। चीनी की 50 किलो की बोरी की एक्स मिल कीमत 300 रुपए बढ़ गई। 50 किलोग्राम चीनी की बोरी 7000 की हो गई। प्याज की सरकारी कीमत 1.5 जबकि मंडी में 220 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहा है। चावल 300 से 350 रुपए फी किलो में मिलने लगा। शहरी महंगाई से परेशान। यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन ने अशिया जरूरिया की कीमतें कम कर दी। ब्रांडेड घी, कुकिंग ऑयल, चाय और दीगर अशिया पर सब्सिडी दे दी गई। शहरियों ने कीमतों में मजीद कमी का मुतालबा कर दिया।
وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پرائز کنٹرول کے حوالے سے اجلاس، کمشنر فیصل آباد سلور سعید، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ اور سی پی او محمد علی ضیاء کی ویڈیو لنک شرکت۔ اجلاس میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ مریم نواز کی پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو ایکٹیو رہنے کی ہدایت۔ کمشنر سلور سعید نے ڈویژن میں پرائز کنٹرول پر بریفنگ دی۔ سیاسی عدم استحکام عالمی سرمایہ کاری کی راہ میں حائل، غیر ملکی سرمایہ کاری میں 21% سالانہ کمی، فیصل آباد کے تاجروں کا تشویش کا اظہار۔ صنعتکار بولے، مرکزی بینک کے اعداد و شمار آنے والے دنوں کے لیے خطرے کی گھنٹی۔ چھوٹی انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے کاروباری حضرات کے لیے اچھی خبر، سولر لگانے کے لیے حکومت پنجاب نے قرضوں کی منظوری دے دی۔ ریجنل ڈائریکٹر اسمال انڈسٹری کارپوریشن نئی ملا بھٹی نے چیمبر آف کامرس دورے میں بتایا 1 کروڑ روپے تک کے بلا سود آسان قرضے لیے جا سکیں گے۔ نجی ہاؤسنگ کالونیوں کے مکینوں کے لیے اچھی خبر، گیس کنیکشن پر پابندی ختم، گھریلو صارفین کو RLNG کی بنیاد پر گیس کنیکشن کی فراہمی شروع۔ فیصل آباد ڈویژن میں 43 ہاؤسنگ کالونیوں نے گیس کنیکشن کے لیے درخواستیں جمع کرا رکھی ہیں۔ محکمہ ریلوے انسانیت بھول گیا، تاندیا والا میں ریلوے لائن کی صفائی بچوں سے کروائی جانے لگی۔ سٹی 41 نے فوٹیج حاصل کر لی، کم عمر بچوں کو پھاٹک پر ریلوے لائن کی صفائی کرتے دیکھا جا سکتا ہے، شہریوں کا حکام سے نوٹس کا مطالبہ۔ پیر محل پولیس کی حراست میں ملزم کی ہلاکت، سٹی 41 نے ہلاک ملزم کی تصاویر حاصل کر لی، جسم پر تشدد کے نشان، ہلاک ملزم بلال کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ رانا افتخار احمد ایڈیشنل سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی جراوالا تعینات، رانا افتخار 3 ماہ کے لیے خدمات سر انجام دیں گے۔ رواں سال کی دوسری پولیو مہم کا پہلا روز، ڈپٹی کمشنر فیصل آباد عبداللہ نیر شیخ پولیو مہم کی مانیٹرنگ کے لیے CEO ہیلتھ کے ہمراہ لاری اڈا پہنچ گئے، بچوں کو پولیو کے قطرے بھی پلائے اور بس ٹرمینل کے انٹری گیٹ پر سرویلنس ٹیموں کی موجودگی یقینی بنانے کا حکم بھی دیا۔ تعلیمی بورڈز نے پریکٹیکل میں سفارشی نمبر روکنے کا طریقہ ڈھونڈ لیا، دہم اور سیکنڈ ایئر کی رول نمبر سلپ پر پارٹ 1 میں حاصل کردہ نمبر درج ہوں گے۔ پریکٹیکل لینے والے ایگزامینر طلبہ کی قابلیت کا تعین کر سکیں گے۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں آل پاکستان بزنس آئیڈیاز مقابلے، ڈین فیصل آباد بزنس اسکول ڈاکٹر سجاد بیگ، ڈاکٹر محمد ہاشم، ڈاکٹر احمد الرحمان، ڈاکٹر فاروق جمال اور دیگر کی شرکت۔ مقابلوں میں ملک بھر کی 45 یونیورسٹی سے 80 سے زائد پروجیکٹس ڈسپلے کیے جائیں گے۔ فیصل آباد پینٹس اور کوٹنگز بنانے والی کمپنی ایکزو نوبیل پاکستان لمیٹڈ کی کرٹن ریزنگ سیریمنی، معروف کمپنی ایکزو نوبیل پاکستان لمیٹڈ کے نئے مینوفیکچرنگ پلانٹ کا افتتاح کیا گیا۔ CEO مبشر عمر، ڈچ ایمبیسڈر ہینی فوکل، ڈائریکٹر مینوفیکچرنگ ساؤتھ ایشیا فریڈرک مورکس اور دیگر کی افتتاحی تقریب میں شرکت۔ CEO مبشر عمر کا کہنا ہے ایکزو نوبیل کو بنے ہوئے 60 سال ہو گئے۔ ٹریفک قوانین سے آگاہی دینے کے لیے ستیانہ روڈ پر ٹریفک پولیس کا کیمپ، شہریوں کو سیفٹی وائر اور ہیلمٹ کی افادیت سے آگاہ کیا گیا۔ CTO مقصود احمد لون نے فری ہیلمٹ بھی تقسیم کیے۔ معروف طبی ماہر ڈاکٹر تصور اسلم بھٹا کی تصنیف زبان ژار من ترکی کی تقریب رونمائی، تقریب کا اہتمام فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے آڈیٹوریم میں کیا گیا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر ظفر اقبال چودھری کی خصوصی شرکت، ڈاکٹر محسن مغیانہ، پروفیسر ڈاکٹر طاہرہ اقبال، ڈاکٹر مریم صدیق اور دیگر بھی شریک۔